सितंबर की वो एक हसीन शाम थी। मौसम इन दिनों सर्द होता जा रहा था। इस शाम सूरज डूबते ही मौसम बहुत दिलकश और दिल फरेब सा हो गया था। शाम के हल्के काले साए मध्यम से चलती हुई फिजा को दिलकश बना रहे थे। मेरा नाम आबिद है, उम्र 28 साल है। मैं अपने दोस्त की शादी में अपने करीबी गांव गया था। वापसी में रात के 12 बज गए थे। सिगरेट के लंबे कश लगाता हुआ मैं अपने दोस्त के गांव से काफी दूर आ गया था। अब मैं एक तरफ चलता हुआ आगे बढ़ता गया। मेरे सामने बल खाती हुई एक कच्ची सड़क मौजूद थी। मैं अपने ख्यालों में खोए हुए आगे की तरफ बढ़ता जा रहा था। मेरे जहन में मुख्तलिफ किस्म के ख्यालात भी उभर रहे थे, लेकिन इस सर्द सी हवा के ताज़ा झोंकों से फिजा की पुरसुकूत लज्जत मुझे गोया घायल कर गई थी और मेरे कदम कच्ची सड़क पर आगे की तरफ रवां दवां थे। मैं जल्द अज जल्द अपने घर पहुंचना चाहता था। मेरा गांव यहाँ से कुछ ही दूर था। इस गांव और मेरे गांव के दरमियान एक कच्चा रास्ता था जिसे बस मुझे पार करना था। आसमान पर चांद के साथ बेशुमार सितारे नमूदार होकर जगमगा रहे थे। शफाफ चांदनी जमीन पर गिरकर और भी गोया निखर रही थी। चांद बहुत पुरकशिश और पुरनूर आलम में चमक रहा था। मेरे दाएं बाएं चारों तरफ खड़े सभी दरख्त और फसलें आज दिलनशीन मंजर पेश कर रही थी। चरिंद परिंद अपने अपने मखसूस ठिकानों में कहीं पोशीदा थे। इस कच्ची सड़क पर चलते हुए मैं बिल्कुल खामोश था। इर्द गिर्द सिर्फ सन्नाटा था, लेकिन न जाने क्यों मुझे डर नहीं लग रहा था, बल्कि ये तन्हाई, ये रात में अकेले चलना मुझे निहायत ही खूबसूरत और दिलकश लग रहा था। दूर दूर तक कोई आहट, कोई भी आवाज ना थी। चांदनी रात में दूर तक हर चीज वाज़ेह दिखाई दे रही थी। छन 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 एक बार पायल का दिलरुबा मध्यम सा साज फिजा में पैदा हुआ। मैं ये आवाज सुनकर चौंक गया। मैंने पीछे मुड़कर देखा, मगर कोई नहीं था। आगे की तरफ नजरें घुमाई, दाएं बाएं देखा, पर मेरे अलावा तो वहाँ कोई नहीं था। फिर ये पायल की खूबसूरत आवाज मुझे कहाँ से आई? मुझे पायल की आवाज सुन के थोड़ा डर जाना चाहिए था, लेकिन नहीं। न जाने क्यों मुझे ये पायल की आवाज अपनी तरफ मतवज्जा कर रही थी। मैं एक जगह खड़े होकर इर्द गिर्द बस देखे जा रहा था। पायल की आवाज फिर से आई। खामोशी के साथ चलता हुआ वो जो कोई भी था मुझसे छेड़खानी सी कर रहा था। इसके दो चार उठने वाले कदमों में शरारत सी थी, जैसे वो मुझसे खेल रहा हो। मुझे यकीन था कि वो कोई औरत जात ही थी, लेकिन अभी तक वो मेरे सामने नहीं आई थी। इसकी इस चाल में मजाक नुमा तंज सा था और मैं वाकई हैरत ज़दा सा हो चुका था। और फिर देखते ही देखते आसमान पर काले बादल छा गए। चांद बादलों की स्याह तारीकी में कहीं डूब गया और अब जमीन पर काली स्याह चादर बिछ गई थी। माहौल सुनसान, बयाबान और वहशतनाक लगने लगा था। अब मुझे थोड़ा थोड़ा सा खौफ महसूस हुआ, लेकिन न जाने क्यों मैं कदम उठा ही नहीं पा रहा था। बस एक जगह सुन होकर रह गया था। हालांकि यहाँ से अब मेरा गांव बस कुछ ही दूर था, लेकिन मैं कदम उठा ही नहीं पा रहा था। एक बार फिर से एक खूबसूरत सी हंसी फिजा में गूंजी और छन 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 की आवाज़ फिर से आने लगी, मगर इस बार कोई तेज़ कदम उठाता हुआ साथ अपनी आवाज़ में मुस्कुरा भी रहा था। कौन देखा वजूद मुझसे ज़्यादा दूर न था। आवाज़ से ऐसा लग रहा था जैसे वो कोई नौजवान लड़की की आवाज़ है। वो भी मुझे कहीं आसपास दिखाई ना दी थी। मैं समझ चुका था कि वो कोई आम इंसान नहीं है। वो जो भी थी मेरे हौसला और साबित कदमी को रेजा रेजा करने के लिए काफ़ी थी। एक लम्हा के ख्याल ने मेरे रोंगटे खड़े कर दिए। मेरा दिल पसलियों में गोया फड़फड़ाने लगा था। न चाहते हुए भी मेरी सांस फूलने लगी थी। मेरे कदम जमीन ने जैसे मजबूती से पकड़ लिए थे। मेरे चारों तरफ गहरा काला अंधेरा छाया हुआ था और इस सुनसान जगह पर मैं बिल्कुल लाचार सा खड़ा था। मेरे हर ख्याल, सोच और गुमान ने मुझे खौफ व हरास में जकड़ दिया था। मैं वहाँ से भाग जाना चाहता था, लेकिन मेरी लरजती हुई टांगों ने मेरा साथ न दिया और मैं वहाँ बिल्कुल किसी पथरीले मुजस्मे की तरह बिल्कुल साकित खड़ा रहा। मेरी निगाहें मुसलसल इधर उधर बगौर घूम रही थी। न जाने क्यों मैं इस गुमशुदा वजूद को देखना चाहता था। खौफ और दहशत के साथ साथ एक पुरस्रार तजस्सुस मुझ में अंगड़ाइयाँ ले रहा था। आसमान पर छाए हुए बादल अब छटने लगे थे। चांद एक बार फिर से बेनकाब होने लगा था और एक बार फिर सफ़ेद निखरी हुई चांद जमीन पर बिछने लगी थी। हर चीज पहले की तरह साफ दिखाई देने लगी थी। हवाओं का जोर टूट चुका था। खुशगवार माहौल में गजबनाक सन्नाटा छा चुका था। तेज रफ्तार धड़कता हुआ दिल वहाँ से भाग जाना चाहता था, मगर मैं चाहते हुए भी अपने कदम उठा नहीं पा रहा था। मैं अभी तक वहाँ ऐसे ही सुन खड़ा था कि अचानक मेरे अकब में एक बार फिर पायल की छनकार सुनाई दी
اور میں گھوم کر پیچھے کی اور دیکھنے کے لیے مڑا۔ مجھے حیرانی نہ ہوئی تھی، زمین نے میرے قدم اپنی گرفت سے آزاد کر دیے تھے۔ کچھ ہی فاصلے پر میرے سامنے کوئی جھکا ہوا بہت آہستگی سے چل رہا تھا۔ چلتے وقت اس کے پاؤں وقفے وقفے سے پائل کی آواز پیدا کر رہے تھے۔ وہ کوئی عمر رسیدہ عورت تھی، جھکی ہوئی کمر اور کندھے پر لمبا سا لکڑی کا ڈنڈا رکھے ہوئے تھی، اور وہ اپنے پاؤں گھسیٹ کر چل رہی تھی۔ اس کا رخ میری ہی جانب تھا اور سر جھکائے ہوئے چلتی ہوئی میری ہی طرف بڑھ رہی تھی۔ وہ کچھ ہی قدم مجھ سے فاصلے پر رکی تھی۔ بڑی حیرت کی بات تھی، اس نے اس عمر میں پائل پہنی ہوئی تھی۔ یہ بہت عجیب پراسرار سا منظر تھا۔ وہ چلتے ہوئے اچانک رکی اور سر اٹھا کر میری طرف دیکھا۔ اسے دیکھ کر میری تو گویا سانسیں رک گئی تھی، میری سانس سینے میں ہی کہیں اٹک گئی تھی اور دل مارے دہشت کے بری طرح سے تڑپ رہا تھا۔ میرا جسم پسینے میں شرابور ہو چکا تھا۔ میری پھٹی ہوئی نگاہیں اسے دیکھ کر جھپکنا بھول چکی تھی۔ وہ بوڑھی عورت ایک خوفناک چڑیل تھی۔ اس کے سر پر کوئی بال نہ تھا، لمبے لمبے نکیلے کان سر سے اوپر تک بڑھے ہوئے تھے۔ اس کی گول لال سرخ انگارہ آنکھیں اندر کو دھنسی ہوئی تھی۔ چہرے پر گالوں کی جگہ گہرے شگاف پڑے ہوئے تھے، جن سے گہرا کالا سیاہ مادہ ٹپکتا ہوا نیچے گر رہا تھا۔ اس کی نکیلی سی ٹیڑھی ناک کافی لمبی اور آخری سرے سے نیچے کو جھکی ہوئی تھی۔ اس کے ہونٹ نہیں تھے، ہونٹوں کی جگہ اس کے لمبے اور 4-5 انچ چوڑے چوڑے ٹیڑھے میڑے دانت بہت بھیانک لگ رہے تھے۔ اس کی بڑی اور کالی سیاہ دونوں آنکھیں عجیب طرح سے مجھے کھو رہی تھی۔ اس کا بڑا سا پیٹ لٹک کر نیچے اس کے پیروں میں کہیں زمین پر پڑا ہوا تھا۔ اس کے ادھڑے ہوئے ہاتھوں کی لمبی انگلیاں خون سے لت پت تھی اور ہاتھ کے ناخن آپس میں گویا پھنسے ہوئے تھے۔ وہ بالکل خاموش سی کھڑی ہو کر میری طرف گھور رہی تھی، اور پھر ایک دم سے اس نے اپنا منہ کھولا اور اس کی لمبی اور کانٹے دار زبان 1 فٹ تک میرے سامنے باہر نکل کر ادھر ادھر لہرانے لگی۔ وہ بغیر کچھ بولے میری طرف لپکی۔ اس کی اس دہشت ناک سازش سے میرا دل اچھل کر میرے حلق میں آ گیا۔ وہ یقیناً مجھے نوچ لینے کو تیار تھی، اور پھر اچانک سے مجھ میں جاندار حوصلہ اور ہوش و حواس جاگ اٹھی۔ میں وہاں رکا نہ تھا، اپنی جان کی پرواہ تھی۔ میں پوری قوت سے دوڑ پڑا تھا۔ رکو، آج میں تمہیں کچا چبا جاؤں گی۔ مجھے دوڑتا دیکھ کر وہ چڑیل بری طرح سے کہا لگا رہی تھی اور کہہ رہی تھی، تم میرا شکار ہو، میں تمہیں آج کچا چبا جاؤں گی، تم کہیں نہیں جا سکتے۔ وہ بوڑھی چڑیل مجھے رک جانے کو کہتے ہوئے ساتھ ساتھ ہنس رہی تھی، اور اب میں پوری طرح سے دوڑتے ہوئے اپنے گاؤں کی طرف چل رہا تھا۔ وہ میرے پیچھے ہی دوڑ رہی تھی۔ اس کے پائل کی چھنکار مسلسل مجھے سنائی دے رہی تھی۔ پکڑے جانے کے ڈر سے میرے قدم تیز رفتاری سے اٹھ رہے تھے۔ میری سانس پھول چکی تھی، مگر میں ایک لمحہ بھی نہ رکا تھا۔ میں جانتا تھا کہ اگر میں رکا تو آج زندہ نہ بچ پاؤں گا۔ میں ہر چیز سے بے نیاز بس آگے ہی آگے دوڑتا رہا اور آخرکار اپنے گاؤں میں داخل ہو گیا۔ اس چڑیل کی آواز اب سنائی نہ دے رہی تھی۔ راستے میں نہ جانے کہاں وہ شاید رک گئی تھی، مجھے نہیں معلوم۔ ہاں، مجھے اتنا یاد ہے کہ میں اپنے گھر کے دروازے پر جا پہنچا تھا اور بری طرح سے اپنا دروازہ پیٹ ڈالا تھا۔ میرے والد نے دروازہ کھولا، میری ٹانگیں بے جان سی ہو گئی تھی اور میں بے ہوش ہو کر گر پڑا تھا۔ ساری رات میں بے ہوش رہا، اور جب مجھے ہوش آیا تو میرے گھر والے میرے ارد گرد پریشانی سے مجھے دیکھ رہے تھے۔ مجھے اس بڑی چڑیل کے نقش و نگار یاد تھے۔ کبھی کبھی یوں محسوس ہوتا تھا جیسے وہ میرے سرہانے کھڑی ہے، اور میں اس خیال سے کام کر رہ جاتا تھا۔ ہوش میں آنے کے بعد میں سخت بخار میں مبتلا تھا۔ میں نے اپنے گھر والوں کو سارا ماجرا بیان کیا۔ 1.5-2 ہفتے تک تیز بخار میں مبتلا رہا۔ میرے والد کسی پیر صاحب کو گھر لے آئے اور آخرکار مجھے دم کروایا اور میری صحت بحال ہوئی۔ اس واقعے کو مدت گزر چکی ہے، لیکن جب بھی کبھی چاندنی رات آتی ہے تو میں اس ماضی کی بھیانک یاد میں کھو سا جاتا ہوں اور میرے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور وہ پائل کی چھنکار مجھے میرے کانوں میں کہیں بہت زور سے سنائی دینے لگتی ہے۔ اس کے بعد سے میں کبھی بھول کر بھی رات کو اکیلے باہر نہیں گیا تھا، کیونکہ وہ میری زندگی کی ایک بھیانک رات تھی۔